मानामा दरियाफ्त से इंतखाब की सीरीज के सिलसिले में दरियाफ्त के शुमारा नंबर 7 से कमर जमील साहब का इदारिया, जिसका उन्वान है नॉवेल की बोतीका और साख्तियात। नॉवेल की बोतीका और साख्तियात, कमर जमील साहब का इदारिया समाअत फरमाइए। ना सिर्फ ये कि तमाम जबानें बल्कि निशानियों के तमाम निजाम इसी ग्रामर से मुताबिकत रखते हैं जो आफाकी होती है। इसलिए नहीं कि ये ग्रामर तमाम जबानों के पसे पर्दा काम करती है, बल्कि खुद कायनात की साख से मुताबिकत रखती है। टोडोरोफ। शायद ये कहने की अब जरूरत नहीं है कि साख्तियात कोई अदबी निजाम पेश नहीं करती, बल्कि मसाइल की निशानदही करती है और नॉवेल का मुतालिया जिंदगी की नकल की हैसियत से नहीं बल्कि एक स्ट्रक्चर की हैसियत से करती है। नॉवेल के साख्तियाती मुतालिया की जरूरत यूरोप और अमेरिका में इसलिए भी हुई है कि इनके यहाँ नॉवेल की बुनियाद जिंदगी की नकल पर नहीं रह गई है और अब वहां नॉवेल का कंटेंट भी गैर अहम हो गया है और नॉवेल में हैत की मुकम्मल हुकूमत कायम हो गई है। ऐसा क्यों हुआ है और क्या ऐसा होना चाहिए, इस पर नॉवेल के इस तसव्वुर से हमारे यहाँ और तीसरी दुनिया के दूसरे मुल्कों में भी इससे शदीद इख्तिलाफ होगा, क्योंकि हमारे यहाँ नॉवेल अब तक माशरे के मसाइल किसी न किसी तौर पर पेश कर रहा है। खुदा की बस्ती से लेकर इंतजार हुसैन की बस्ती तक हमारे माशरे के मसाइल जिंदा हालत में नजर आते हैं। चुनांचे साख्तियाती तनकीद चूंकि मौजू को अहमियत नहीं देती, शायद हमारे नॉवेलों के तजिए में इस कदर मददगार ना हो जितनी ये तनकीद यूरोप के नॉवेलों को समझने में मदद दे सकती है। इसके बावजूद इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता कि साख्तियात ने नॉवेल की तनकीद में नुमाया इजाफा किया है। हमारे यहाँ अब भी नॉवेल एक ऐसी खिड़की है जिससे लोगों को हकीकत नजर आती है। यूरोप में यह खिड़की सिर्फ एक पेंटेड विंडो है। इसलिए भी साख्तियात का तजिया नॉवेल के सिलसिले में भी अहम है। पहले तो साख्तियात ने यह बताया कि अदब का काम ही यह है कि वो मानूस चीजों को नामानूस बना दे, लेकिन अगर सारा अदब सिर्फ नामानूसियत पैदा करने का काम अंजाम देता रहे तो यह सारा अमल ही बेमायनी हो जाएगा। इसलिए साख्तियात ने बड़ी दानिशमंदी का मुजाहिरा किया जब ये कहा कि फिक्शन अपने ही बारे में बताता है, लेकिन दूसरी हकीकतों के बारे में गुफ्तगू करते हुए। इसका पस मंजर यह है कि साख्तियात की रूह से कहानी वाकयात का एक तसलसल है और प्लॉट कहानी में अजनबियत पैदा कर देता है, जिस तरह शायरी में रदीफ, काफिये और बहरें अजनबियत पैदा करती हैं। शिलोस्की ने ट्राइस्ट्राम शैडो के आलमी अदब में नुमाइंदा नॉवेल इसलिए करार दिया था कि स्ट्रैंड को सिर्फ कहानी बयान करने ही में दिलचस्पी है। इसका प्लॉट भी दरअसल कहानी के प्लॉट में तब्दील होने के अमल को बयान करता है। ये नॉवेल खुद अपने ही बारे में है और उसे आवागार नॉवेलों का पेशरो समझा जाता है। शिलोस्की समझता था कि प्लॉट हीरो को तख्लीक करता है, चुनांचे हैमलेट भी स्टेज की टेक्निक से पैदा हुआ है। इसका ख्याल है कि हर आर्ट फॉर्म को खुद अपने इजहार और इबलाग की रिवायात से आगाह रहना चाहिए। शिलोस्की ने शायरी के बारे में जो ये नजरिया कायम किया था कि शायरी की जबान चीजों को अजनबी और नामानूस बनाती है, यही नहीं बल्कि खुद भी अजनबी और नामानूस होती है, उसने इसी नजरिए का इतलाक नॉवेल पर भी किया है।
لیکن ان دونوں میں اس نے یہ فرق قائم کیا ہے کہ شاعری ساکت ہوتی ہے، اس کا اثر فوری ہوتا ہے اور اسے ایک یونٹ کی حیثیت سے محسوس کیا جا سکتا ہے، لیکن ناول کا بنیادی حوالہ دوران سے ہوتا ہے۔ اس میں جو حرکت رونما ہوتی ہے وہ اس کو ڈائنامک بنا دیتی ہے۔ آگے جا کر ٹوڈوروف نے بھی شلوسکی کی تائید میں یہ کہا کہ الف لیلہ جیسی تخلیق میں بھی قصہ بیان کرنے کا عمل ہی اس کا موضوع ہے، یعنی خود بیان زندگی کے مساوی ہے۔ ادبی تخلیق کے معنی خود اس کے اپنے بیان میں ہوتے ہیں۔ جس طرح بیانیے کی ایک گرامر ہوتی ہے، اسی طرح ادبی ہیئت کی بھی اپنی ایک گرامر ہوتی ہے۔ یہ گرامر ادبی ہیئت کے لیے بڑی اہمیت رکھتی ہے۔ ساختیات اس بات پر زور دیتی ہے کہ جس طرح شطرنج کے سارے قواعد کی پابندی کرتے ہوئے شطرنج کا ہر کھیل منفرد ہوتا ہے، اور گھوڑے کی چال انوکھی اس لیے کہ یہ شطرنج کی روایت کے مطابق ہے، اسی طرح ہر ناول نگار ناول کی ہیئت کی پابندی کرتے ہوئے نیا ناول لکھتا ہے، اور یہ نیا ناول تصور کے مطابق ہوتے ہوئے بھی کچھ مختلف ہو سکتا ہے۔ ناول نگار اس پہلے سے موجود تصور کو کچھ بدل بھی سکتا ہے، اس میں کچھ ترمیم بھی کر سکتا ہے۔ اگر کسی معاشرے میں ادب کی اصناف کا واضح تصور موجود نہ ہو، تب بھی صدیوں تک لوگ اصناف کا مخصوص تصور لیے ہوئے چلتے رہتے ہیں۔ ایک طرف ان اصناف کے پہلے سے موجود تصورات ہوتے ہیں، اور دوسری طرف خود ان کی تاریخ اور ان دونوں میں ایک حرکیاتی تعلق۔ ان کا آپس میں ایک دوسرے پر بہت گہرا اثر بھی ہوتا ہے، اس لیے ادب کی اصناف کی کوئی محدود تعریف نہیں کی جا سکتی۔ تاریخ اور تصورات کے درمیان عمل اور رد عمل کا سلسلہ جاری رہتا ہے۔ جب لوگ ان چیزوں کے عادی ہو جاتے ہیں جو ابتدا میں اجنبی اور نامانوس لگتی ہیں، تو پھر ان میں تبدیلی پیدا کرنے کی ضرورت محسوس ہوتی ہے۔ پیروڈی یہ اہم رول ادا کرتی ہے۔ پیروڈی دوسرے ادبی نمونے کو پس منظر میں رکھ کر اس کی تکنیک کو برہنہ کر دیتی ہے۔ اس کے باوجود پرانی چیز بالکل ختم نہیں ہوتی، بلکہ ایک بار اور نئے سرے سے ایک غیر ہم آہنگ سیاق و سباق میں آ جاتی ہے۔ چنانچہ ادب کو ہمیشہ خود آگاہ رہنا پڑتا ہے۔ ٹوڈوروف نے ایک اہم اور دلچسپ تجزیہ اس انداز میں کیا ہے کہ ناول میں کردار اسم اور ان کی صفات ایڈجیکٹو اور ان کے افعال ورب کی طرح ہوتے ہیں۔ دوسرے لفظوں میں ایک جملے کی اسٹرکچر کو وہ بڑے پیمانے پر لے جا کر پورے متن کی صورت میں دیکھتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ بیانیے کے 3 پہلو ہوتے ہیں، ایک معنوی جسے ہم کانٹینٹ کہتے ہیں، دوسرا سیاق و سباق کا پہلو اور تیسرا لغوی پہلو۔ ٹوڈوروف نے کہانی کا جو تجزیہ کیا ہے، اس میں اسٹرکچر کے 2 بنیادی اکائیاں سامنے آتی ہیں، ایک کو وہ دعویٰ اور دوسرے کو تسلسل کہتا ہے۔ دعویٰ سیاق و سباق کا بنیادی عنصر ہوتا ہے، یہ ایسے افعال پر مبنی ہوتا ہے جنہیں مزید کم نہیں کیا جا سکتا۔ مثلا احمد مجھ سے پیار کرتا ہے، احمد گھر سے باہر جاتا ہے، احمد اپنی خالہ کے گھر گیا ہے۔ ناول کے متن کے سلسلے میں رولاں بارتھ نے لکھا ہے کہ ناول کے متن 2 قسم کے ہوتے ہیں، ایک وہ جو سمجھ میں آتے ہیں اور ایک وہ جنہیں پڑھا نہیں جا سکتا۔ روایتی ناول وہ ہیں جن کا پڑھنا اور سمجھنا آسان ہے، اور دوسری قسم کے ناول وہ ہیں جن کا پڑھنا شاید ہم جان نہیں سکے ہیں۔ بہرحال سمجھنے کے عمل کو ساختیات سب سے زیادہ اہمیت دیتی ہے، بلکہ اس عمل کو ناول کے ساختیاتی تجزیے میں مرکزی مقام حاصل ہے۔
इसके साथ साथ रिवायती नॉवेल के मतन और जदीद नॉवेल के मतन का फर्क भी साख्तियाती तज्जिये में मरकजी अहमियत रखता है। साख्तियात के माहिरीन का ख्याल है कि रिवायती नॉवेल और रेडिकल यानी इंतहा पसंद नॉवेल का तजाद खुद नॉवेल में हमेशा से रहा है। चुनांचे नॉवेल के आगाज ही में हमें नॉवेल में एंटी नॉवेल के बीज मिलते हैं। साख्तियात के माहिरों ने क्लासिकी नॉवेल के मतन में भी बेयानियत, सबवर्जन और गैप्स की मिसालें ढूंढ निकाली हैं, यानी वो खुसूसियात जो सिर्फ जदीद नॉवेल की खुसूसियात समझी जाती हैं। रूलाबार के मुताबिक नॉवेल के मतन को समझने के लिए सिर्फ कहानी को खोल कर समझना ही काफी नहीं है, बल्कि इसकी मुख्तलिफ सतहों की शनाख्त भी जरूरी है।